रब्ब इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी वयफ़क़हू क़ौली। मैं आप सब मेहमानाने गिरामी की बहुत मशहूर हूँ, और जो हमारे साथ आज नौजवान हैं जो इस वेबिनार में हमारे साथ शामिल हैं कि उन्होंने वक्त निकाला। पैगाम पाकिस्तान का जो बेसिकली मकसद ये है कि जो हमारे माशरे में इंतहा पसंदी है, जो एक्सट्रीमिज्म हमें नज़र आता है, उसको ख़त्म किया जाए। वो जो ट्रू एसेंस ऑफ इस्लाम है, जो इस्लाम के ज़रिए असूल हैं, उनके तहत हम जिस तरह से एक मुस्तहकम माशरे की बुनियाद रख सकते हैं, वो बुनियाद रखी जाए। इसी नैरेटिव के तहत अगर आप देखें कि जो आलमी अमन है, पीस है, इंक्लूजन है, डाइवर्सिटी है, कोहेजन है, इंटरफेथ हार्मनी है, ये सारी ऐसी चीज़ें हैं जो हमें को एग्जिस्ट करने में, एक दूसरे के साथ मिल के एक खूबसूरत मुआशरा तश्कील देने में मदद देती है। और हम यही देखते हैं कि जो डॉक्टर इकबाल रहमतुल्लाह अलैह का पैगाम है, वो पैगाम भी यही है। हम देखते हैं कि दो कौमी नज़रिए से इसकी बुनियाद शुरू हुई, और जो बड़े सगीर के उस वक्त के नौजवान थे, उनमें वो कुव्वत और वो बेदारी और वो रूह पैदा की उनके कलाम ने, कि वो खड़े हो गए और उन्होंने फाइट किया फॉर दिस नेशन। आज जब हम इस हाइब्रिड वॉरफेयर से गुजर रहे हैं, तो बहुत सारी ऐसे चैलेंजेस हैं, बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जिनसे हमें जूझना पड़ रहा है, जो कि अब पुराने जमाने में जैसे होता था कि वॉर्स दे वर फॉट विद वेपन्स, वो वाली सिचुएशन नहीं रहेगी। तो ऐसे में हमारे नौजवानों का किरदार क्या होगा? ऐसे में इकबाल का जो यूनिवर्सल फलसफा है, जो उनका पैगाम है इंसानियत के लिए, नौजवानों के लिए, वो कैसे हमारे लिए लाएअमल बन सकता है? जैसे कि वो खुद कहते हैं कि हम अपने नौजवानों की खुद ही को बेदार करें, उन्हें समझाएं कि वो खुद हैं क्या, एंड दे कैन पेव द वे फॉरवर्ड। खुद ही को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से खुद पूछे, बता तेरी रजा क्या है। और इसी फलसफे को हम आज अपने नौजवानों के साथ शेयर करने की एक काविश है, एक कड़ी है, जो हमने ये वेबिनार की सूरत में शुरू की। और इसमें हम चाहते क्या हैं कि जो हमारा इतना कैपिटल है यूथ का, माशाल्लाह पाकिस्तान में, पूरी दुनिया में हम देखते हैं कि हमारे पास ये सबसे बड़ी दौलत है। तो ये जो नौजवान हैं, ये जो हमारे एम्बेसडर्स हैं यूथ के, हमारी फ्यूचर जनरेशन बिल्ड करने वाले, इनका रोल इस हाइब्रिड वॉरफेयर में क्या है, किस तरीके से वो इकबाल के पैगाम को देखते हैं और कैसे इसको आगे लेके चल सकते हैं। इकबाल सलाउद्दीन साहब आज के मेहमान खुसूसी हैं। ही विल बी इंशाल्लाह जॉइनिंग अस शॉर्टली। उससे पहले मैं मायशा यहाँ पे हमारे साथ मौजूद है, हमारी मोअज़्ज़ज़ मेहमान है। मैं बहुत खुशकिस्मत हूँ कि मैम ने सरपरस्ती हमारी जो वली, और आज इस महफिल में हमारे साथ शामिल है। आप एकेडमियन हैं और जो दबिस्तान इकबाल है उसके साथ भी मुंसलिक है। तो मैम ओवर टू यू, आप कुछ इब्तिदाई कलमात कहेंगी तो फिर इंशाल्लाह हम अपने स्टूडेंट्स की जानिब चलेंगे। ओवर टू मैम आयशा। जी, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलाम वालेकुम सर। अलामा इकबाल सलाउद्दीन साहब ने भी हमें ज्वाइन कर लिया है, वेलकम सर। ये तो हमारी बड़ी खुशकिस्मती है कि ऐसा कोई भी प्रोग्राम जहाँ पर अल्लामा इकबाल से मंसूब किया जा रहा हो सारी बातों को, उसमें हम सिर्फ शामिल ही ना हो बल्कि हमें गुफ्तगू का भी मौका मिले। अब चूंकि इकबाल साहब ने हमें ज्वाइन कर लिया है तो मेरी ये ख्वाहिश है कि हम उन्हीं से इस प्रोग्राम का आगाज़ करें। तो रूज आप उनका तारुफ भी अच्छी तरह करवा दीजिए और उनको ही पहले बात का मौका दीजिए, और अगर मेरे वक्त में से भी कुछ वक्त मजीद वो अपने लिए लेना चाहें तो इट विल बी एन ऑनर फॉर मी। जबरदस्त। हमारे साथ सर इकबाल सलाउद्दीन साहब मौजूद हैं, इंटेलेक्चुअल हैं, एंटरप्रेन्योर हैं, और दबिस्तान इकबाल के नाम से एक बहुत खूबसूरत इदारा चला रहे हैं, जहाँ पे हमने अभी जो बात की इकबाल के पैगाम को वो आगे लेके चल रहे हैं। आप डॉक्टर अल्लामा इकबाल के ग्रैंडसन भी हैं। तो सर मैं आप ही से शुरू करूंगी, आपसे रिक्वेस्ट करूंगी। मुझे मालूम है आप नौजवानों को सुनना चाहते हैं, लेकिन अगर आप कुछ इब्तिदाइया कलमात कहेंगे तो हमें बहुत खुशी होगी। ओवर टू सर इकबाल सलाउद्दीन साहब। ना था वो एक इज्तिहादी सोच थी इस्लाम के बारे में, इज्तिहादी इंटरप्रिटेशन थी इस्लाम की, कुरान की। एंड वो आपकी जो थी वो क्लैश करती थी विद योर कंजर्वेटिव एलिमेंट। जो आपके उलमा जो थे तब, तो आपको वो देखें कि ज्यादातर उलमा जो थे आपके पाकिस्तान के मुखालिफ थे, और वो अभी भी इसी तरह का सिलसिला है। आप के इस तरह की वो पार्टियां हैं जो कि अभी भी ये मेरे ख्याल में ये
یہ مولانا فضل الرحمان کی پارٹی ہے, اس قسم کے جو ہیں وہ تو قائد اعظم کی تصویروں کو اپنے وہ پیروں تلے وہ رومتے ہیں وہ جلسوں کے اندر. اینڈ انہوں نے تو ابھی تک اس ملک کو ایکسیپٹ نہیں کیا. سو دا تھنگ از دس کہ اس چیز ہے کہ اس طرح ہماری ڈیولپمنٹ ہونی چاہیے تھی, اس کے لیے آپ کو اتنی ایک حکمرانی ضروری تھی آپ کے لیے. اب اس کی حکمرانی کے لیے جو ہے علامہ نے جو ہے اس میں آپ کی تربیت کس طرح ہونی, تو انہوں نے آپ کو پورا ویژن دے دیا ہے, انہوں نے آپ کو پرنسپلز آپ کے لیے لے ڈاؤن کر دیے ہیں, کس طریقے سے آپ اپنے انڈیویجولس کو اینڈ ایز اے نیشن آپ جو ہے وہ کس طرح آپ فارورڈ آپ نے جانا ہے. اینڈ فار دیٹ the first thing is democracy. آپ اگر ان کا وہ لیکچر پڑھیں spirit of Muslim culture in the reconstruction of religious thought in Islam, تو اس میں جو ہے وہ first thing is جو ہے وہ democracy. ان کی democracy no doubt it is different from the western kind of the concept of democracy. تو اس بحث میں ابھی نہیں جائیں گے, اس میں کافی جو ہے وہ مطلب ٹائم چاہیے ہوگا to differentiate between the two, but it is definitely there is a difference between that. اور جو علماء criticize کرتے ہیں democracy کو, that is that form of democracy. The other thing which you have to realize is that Iqbal is basically a religious poet and a religious thinker. ان کا کوئی بھی جو فکر یا کوئی حرف جو ہے وہ قرآن کی حد سے باہر نہیں ہے, یہ ان کا اپنا دعویٰ ہے. وہ تو کہتے ہیں نا کہ میری کوئی حرف قرآن سے باہر نہیں ہے, میری کوئی سوچ قرآن سے باہر نہیں ہے. بٹ تھنگ از کہ پھر آپ وہ دیکھیں کہ ایک وہ اجتہادی سوچ کی اور ایک جو کنزرویٹو سوچ جو ہے جس میں تقلیدی سوچ یا بلائنڈ فالوئنگ کو آپ وہ کہتے ہیں, اس میں اندر تو کلیش آئے گا. لیکن جب پاکستان بنا تو یہ مولانا نجم الدین اصلاحی تھے, آئی ڈونٹ نو کون سے وہ سیکٹ تھے, وہ اہل حدیث تھے یا پتہ نہیں, آئی ڈونٹ نو کون سے. انہوں نے جو ہے ہی از آن ریکارڈ, انہوں نے کہا یہ پاکستان کا بننا جو ہے اس کا اسلام کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے, یہ اقبال کے فلسفے کا دوسرا نام تو ہو سکتا ہے, تو اس کا اسلام کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. سو دس از دا تھنگ کہ آپ یو ہیو ٹو ریئلائز کہ ایک اجتہادی تھنکنگ کے اوپر پاکستان کا بننا ہے, اور اسی کو آپ نے جو ہے وہ اس لیے اجتہاد ایک وہ میجر آپ کی جو ہے وہ جو ہے امپورٹنٹ فیکٹر ہے آپ کی وہ پروگریس کے اندر, کہ آپ کو آئیڈیا ہی کوئی نہیں ہے اس کا. آپ یہ دیکھیں کہ آپ کا جو تھا اسٹرگل تھا ود انگریز کے ساتھ, ہندو کے ساتھ, اور تیسرا جو جس کے ساتھ اسٹرگل تھا آپ کا ملائیت کے ساتھ تھا. اب ملائیت کے ساتھ آپ کا اب بھی ہے. اب تھنگ از دس کہ جس طرح یہ آپ کو میں بلکہ میں پڑھ کے سناؤں کہ علامہ وہ کہتے کیا ہیں, وہ کہتے ہیں کہ you know that the ethical training of the masses of our community is principally in the hands of a very inefficient class of Maulvis or public preachers, the range of whose knowledge of Muslim history and literature is extremely limited. A modern public teacher of morality and religion must be familiar with the great truths of history, economics, and sociology, besides being thoroughly conversant with the literature and thought of his own community. Such public teachers are the great need of the time. مجھے آپ پلیز اگر آپ کے کوئی نالج میں ہے ایسا پبلک ٹیچر, یہ جتنے بھی آپ کے علماء جو ہے جن کو ہماری اسٹیٹ بھی جو ہے ان کو پروموٹ کرتی ہے, ہمارے جو ہیں یہ پرائم منسٹر بھی ان کو سامنے لے آتے ہیں, ہمارے دوسرے بھی جو ہیں گورنمنٹ کے ادارے ان کو وہ پروموٹ کر دیتے ہیں. تو آئی تھنک تو وہ جس قسم کا وہ اسلام آپ کو سکھا رہے ہیں وہ تو آپ کو ایک جمودی سوچ والا اسلام آپ کو دے رہے ہیں. آپ کے آگے تو اس کے ہے ہی کچھ نہیں, وہ مطلب کہ جا کے جو ہے وہ ان کا تو سفر ہی وہ ختم ہو جاتا ہے, جا کے وہ جنت کے بعد تو ہے ہی کچھ نہیں ادھر. تو اللہ تو جو ہے وہ سفر وہ تو جنت پہ بھی ختم نہیں ہوتا, وہ تو اس سے بھی آگے بڑھتے چلے جاتے ہیں. So these are ایشوز وہ آپ کو یہ ہیں, میں نے آپ کو کہا ہے کہ پہلے آپ وہ پرابلمس آئیڈینٹیفائی کریں. تو جو علامہ نے آئیڈینٹیفائی کی ہیں آپ کے لیے پرابلمس, وہ یہی کہتے ہیں کہ باقی نہ رہی تیری وہ آئی نہ ضمیری,
اے کشتہ سلطانی و مولائی و پیری. اب سلطانی اور سلطانیت، مولائیت اور یہ پیری فقیری کی جو سلسلے ہیں اس میں سے آپ یہ نہ سمجھے کہ علامہ کوئی تصوف کے خلاف تھے، لیکن وہ وحدت الوجودی تصوف کے بالکل خلاف تھے. بس جو بھی تصوف کا سلسلہ آپ کو بے عملی کی طرف یا سکون کی زندگی کی ترغیب دیتا ہے، علامہ اس کی حق میں نہیں تھے. ابھی آپ کے اوپر ہے کہ آپ کو کیا چیز اپیل کرتی ہے، آپ اس کو مانتے ہیں یا نہیں مانتے. دیٹ از اپ ٹو یو، بیکاز آپ خود پڑھے لکھے لوگ ہیں. لیکن آپ میں وہ چیز کو پرکھنے کی اینڈ ٹو ڈفرینشیٹ بٹوین دا رائٹ اینڈ دا رانگ، وہ صلاحیت جو ہے، اتنا اب آپ کے والدین نے آپ کے اوپر اتنی اعلیٰ تعلیم دلوائی ہے، آپ کے اوپر پیسے خرچے ہیں، تو آپ میں وہ صلاحیت پیدا ہونی چاہیے. تو بٹ یہ ہے کہ آپ اگر اقبال کو آپ نے سمجھنا تو ان ڈائریکشنز کے اوپر آپ وہ اقبال کو سمجھنے کی کوشش کریں. ادروائز جو ہے خالی ان کی تعریف کرنا یا انہوں نے یہ کہہ دیا یا انہوں نے وہ کہہ دیا، اس سے it has gotten us nowhere as a people, because it has not become part and parcel of our everyday life. So بالکل صحیح کہا سر آپ نے. یہ چیز ہے جو میں سمجھتا ہوں، اور اس کو بہت زیادہ مطلب کہ مطلب تھوڑا ٹائم چاہیے اس کو پوری طرح آپ کو میں ایکسپلین کروں کہ یہ کیا ہے، کیا چیز. وہ کبھی وہ ملے گا تو آپ کے ساتھ ضرور کریں. ابھی تو میں نے آپ کے لیے فوڈ فار تھاٹ چھوڑا ہے، آپ اس کو